अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। तीन चार बड़ी खबरें हैं। एक खबर तो ये कि अरशद शरीफ साहब के हवाले से एक बड़ी अहम पेशरफ्त है, उनके बहीमाना कत्ल के हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है और कई माह बाद ये अच्छी खबर आपको सुनने को मिल रही है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान के दरमियान क्या कोई ज़ाती लड़ाई है? ये ज़ाती लड़ाई अगर है तो ये कहाँ तक जा सकती है? जनरल फैज़ हमीद साहब के हवाले से खबरें आ रही हैं कि उनको हाउस अरेस्ट कर लिया गया है। इसके अंदर कितनी सदाकत है, और ये भी बताएंगे कि इस्टेब्लिशमेंट को इस वक्त एक बहुत मुश्किल तरीन सूरत हाल का सामना है। पहले बात करते हैं अरशद शरीफ साहब के हवाले से। आपको पता है वो एक शख्स का नाम लेते थे, उनको गंजा शैतान बोलते थे अपनी वीडियोज में, उनका बारहा जिक्र करते थे। अब ये खबर आ रही है, बहुत सारे लोग इसको कोड वर्ड्स में बता रहे हैं, तो मैंने कहा मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। अरशद शरीफ साहब ने उनका जिक्र भी किया हुआ है, अपने खतूत के अंदर भी किया हुआ है। हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं सुनो टीवी के ब्यूरो चीफ, उन्होंने भी इस खबर को ट्वीट किया और बहुत सारे लोगों ने इसकी तस्दीक भी की कि वो जो शख्स था उसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल बताया जाता था कि जब अरशद शरीफ साहब को जिस तरीके से उनके ऊपर पाकिस्तान के अंदर हालात तंग किए गए, उनको टीवी से उनके शो से उनको ऑफ एयर करना पड़ा, ये उनके ऊपर जो मुकदमात हुए उसमें उन शख्स का बहुत अहम रोल रहा। तो अब जो है वो उनको कोई महकमाना कार्रवाई का सामना है, उनको मुअत्तल भी किया जा रहा है, उनको इंक्वायरी भी उनके ऊपर हो रही है। ये एक बहुत बड़ी खबर है। काफी अरसे से इसका इंतजार था। लेट्स सी इसके नतायज क्या निकलते हैं। उम्मीद है अगर ये इसका सिलसिला शुरू हुआ है तो कुछ ना कुछ इसमें से निकलेगा जरूर, ये खाना पूरी नहीं होगी। अब जो असल मुद्दा इस वक्त ये है कि इस वक्त इमरान खान की और हुकूमत की लड़ाई नहीं है। इस चीज को वाजे करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। इमरान खान की असल लड़ाई हुकूमत के साथ नहीं है। इमरान खान ये हुकूमत जो है ये एक स्टूज है। जैसे आज इन्होंने एक चेयरमैन नेब को तैनात किया, जनरल नजीर अहमद को, तो अगर आप ये सोचते हैं कि ये हुकूमत ने तैनात किया तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये तैनाती होने के बाद इनफैक्ट एक दफा और जो प्रेशर है वो एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर आएगा। अब जो भी फैसले होंगे उसकी तनकीद, उसकी बराह रास्त जो कनेक्शन होगा वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ जुड़ेगा। ये चीज मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ, जिन हालात में अभी आफ्ताब सुल्तान साहब ने इस्तीफा दिया या वो चले गए, और जो उन्होंने बातें की थी वो खुद आप एक दफा उठाकर देख लें वो क्या बातें थी। वो ये कहते थे कि मेरे ऊपर दबाव था, इदारे के ऊपर दबाव था, और फिर जिस दिन वो गए थे उसी दिन ही इमरान खान को और उनकी अहलिया को नोटिस कर दिया गया। तो अब जब ये अपॉइंटमेंट हुई है और इसमें एक तो जो सियासतदान है, जो सिविलियन बालादस्ती की बात करते हैं, जो इदारों की इंडिपेंडेंस की बात करते हैं, जो शफाफियत की बात करते हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि क्या उनको पूरे पाकिस्तान में कोई भी एक ऐसा ब्यूरोक्रेट या एक ऐसा शख्स नहीं मिला सिविलियन जो इस इदारे को चलाता हो। मुशर्रफ साहब के दौर में यहाँ एक अपॉइंटमेंट ऐसी हुई थी, और उनकी किताब आप उठा के पढ़ें, आपको लग पता जाएगा कि किस तरह जो ऊपर बैठे होते हैं वो इस इदारे को मुखालिफिन की आर्म ट्विस्टिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके नतायज कोई अच्छे नहीं होंगे, और इसकी हर एक्टिविटी का बराह रास्त लिंक इस्टेब्लिशमेंट के साथ जाएगा। ये मुझसे आज लिख लें आप, ये कॉमन मैं इनको भी आप पूछेंगे ना कि जब चेयरमैन नेब जनरल नजीर अहमद साहब होंगे और कोई भी कार्रवाई होगी तो लोग कहेंगे जी कि ये कार्रवाई वहां से इनिशिएट हुई है, ये कार्रवाई इनकी अपनी नहीं है। तो ये जो इदारों की इंडिपेंडेंस का एक कॉन्सेप्ट है वो यहाँ तो बिल्कुल कंप्रोमाइज हो गया, और सब लोग ये बात करेंगे कि देखें पहले तो चेयरमैन नेब को उनको मैनेज करना पड़ता था, जैसे जावेद इकबाल को किया या अभी आफ्ताब सुल्तान को किया जा रहा था, तो अब तो बराह रास्त बात की जाएगी कि नहीं देखिए अब तो बंदा ही उनका अपना आया हुआ है। तो ये एक बहुत मुश्किल सूरत हाल होगी, और इस मुश्किल सूरत हाल का जो फायदा है वो पाकिस्तान की दुश्मन कुव्वतें उठाएंगी। ये चीज समझने की है। लेकिन इस सब में जो लड़ाई है वो जनरल आसिम मुनीर की और इमरान खान की है। अगर आप ये समझते हैं कि ये लड़ाई नहीं है तो मुझे मेरा जाती ओपिनियन ये कि ये लड़ाई है। ये लड़ाई कब से है? ये लड़ाई उस वक्त से है जब जनरल आसिम मुनीर डीजी आए थे, और उस वक्त खान साहब ने उनको हटाया था। ये भी ऑब्वियस है, और हम सब इंसान हैं, हम सब के दिल में चीजें होती हैं। उनके दिल में भी ये चीज होगी कि उनको हटाया था इमरान खान साहब ने, और खान साहब के दिल में भी चीजें होंगी। तो ये जो दूरियां हैं बुनियादी तौर पर, इसको आप टॉप लेवल से देखेंगे तो ये आपको फैक्चुअल है, ये हकीकत में है, ये नजर आएंगी आपको। ये जब प्रैक्टिकल इसकी मैनिफेस्टेशन होती है तो आपको इस तरह की चीजें नजर आती हैं। बजाहिर तो फौज ये बात करी है कि वो पॉलिटिकल है, लेकिन उसका ए पॉलिटिकल होने का जो एक फुटप्रिंट है वो मिल नहीं रहा, वो नजर नहीं आ रहा। वो इसलिए नजर नहीं आ रहा कि इमरान खान के साथ पिछले जो 8, 9, 10 माह के अंदर हुआ है, वाज़े तौर पर ये लगता है कि जो एक सियासी जमात है वो
نشانے کے اوپر ہے، وہ تمام اداروں کے نشانے کے اوپر ہے، وہ پوری حکومت کے نشانے کے اوپر ہے، اور اس کو اگر ریلیف کہیں سے ملتا ہے تو وہ ایک ادارہ ہے، وہ عدلیہ کا ادارہ ہے، اس کو ریلیف ملتا ہے۔ اور اس عدلیہ کے ادارے کے خلاف بھی جس طرح آپ دیکھ لیں، کل سے تو جو ایک بڑے بڑے جو تجزیہ کار ہیں جو ٹی وی کے اوپر بھی آتے ہیں، انہوں نے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو جو ہے وہ ٹرک کے سامنے کھڑا کیا ہوا ہے، اور ان کے اوپر کوئی ان کو نوٹس نہیں ہو رہا۔ ان کی جنرل امجد شعیب ایک چھوٹی سی بات کر دیتے ہیں تو ان کو اٹھا کر اندر کر لیے جاتے ہیں اور ان کی تصویر بھی ریلیز کر لی جاتی ہے، لیکن یہاں جو کچھ جوڈیشری کے ساتھ پچھلے 4-5 دن سے ہو رہا ہے اس کے اوپر کسی نے کوئی سو موٹو نہیں لیا۔ تو اس سے لگتا یہ ہے کہ لڑائی جو ہے وہ عاصم منیر صاحب عمران خان کی ہے، یہ اس کا جو نقصان ہے وہ پاکستان کی قوم کو ہوگا۔ یہ لڑائی اگر کسی سٹیج پہ صلح کی طرف چلی جائے، اور خان صاحب نے جیسے ہاتھ بڑھایا ہے کہ میں اپنے جن لوگوں نے میرے اوپر اٹیک کیا تھا ان کو بھی معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، میں ملک کے لیے اور ایک پیج پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، سب کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن یہ لگتا نہیں ہے کہ اتنی آسانی سے ختم ہوگی۔ اور اس کا سب سے بڑا جو اصل المی ہے، جو اس کی سب سے بڑی وجہ وہ کیا ہے؟ وہ وجہ یہ ہے ناظرین کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے اندر کچھ اگر لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ وہ کنگ میکر ہیں، تو ان کو شاید ابھی تک پاکستان کی قوم کا مزاج سمجھ نہیں آیا، یا وہ سمجھنا نہیں چاہ رہے کہ پاکستان کی جو عوام کی طاقت ہے یہ کس طرح سے آپریٹ کرتی ہے، اس کا کیا مزاج ہے۔ اگر کوئی سمجھنا چاہتے تو وہ پچھلے 8-9-10 ماہ کی ایکٹیویٹیز کو دیکھ لے، اور 10 ماہ میں جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہوا، اس حکومت نے جو کیا، جو تباہی کی انہوں نے، اس کو اٹھا کے دیکھ لیں، اور پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ 37 میں سے 30 حلقے اگر عمران خان جیتتا ہے تو یہ بہت آسان ہے اس کو پریڈکٹ کرنا کہ اگلے الیکشنز کے ریزلٹ کیا ہوں گے۔ تو اس سوچ کو شاید اب ختم ہونا چاہیے کہ جو کنگ میکر ہے، جو بادشاہ ہے، جو بیٹھ کے یہ سوچتا ہے کہ وہ بادشاہ ہے، یا وہ ریزلٹس کو چینج کر سکتا ہے، یا وہ کسی کو بنا سکتا ہے یا گرا سکتا ہے، تو شاید اب وہ جو سوچ ہے اس کی پریکٹیکل مینیفیسٹیشن ممکن نہیں ہے پاکستان کے اندر۔ تو ہمیں اس چیز کے اوپر ضرور سوچنا چاہیے، چونکہ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کا نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے۔ اب وہ حالات نہیں رہے، اب وہ چیزیں نہیں ہیں کہ آپ آسانی سے لوگوں کو بیوقوف بنا سکیں، اور یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان نے جو طاقت کے مراکز تھے ان کو ہلایا ہے، ان کے اندر زلزلے برپا کیے، اور پہلے جو مقدسات تھے اس معاشرے کے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئے۔ پہلے جو جن لوگوں کو جن چیزوں کو بڑے مان کے ساتھ دیکھا جاتا تھا، اب وہ چیز نہیں ہے، اب وہاں نفرت کے شعلے اٹھ رہے ہیں۔ تو یہ چیز بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یا بہت سارے لوگ سمجھ جائیں گے کہ میں یہاں کیا بات کر رہا ہوں۔ اب بات کرتے ہیں جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے۔ کل سے ہی خبریں چل رہی تھی کہ ان کو ہاؤس اریسٹ کر لیا گیا اور ان کو گرفتار کر لیا گیا، اور امجد شعیب صاحب کے موبائل سے ان کے کانٹیکٹس ملے، اور اس طرح کی بے شمار چیزیں تھیں۔ بھائی ایک چھوٹا سا سوال ہے، ہاؤس اریسٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہاؤس اریسٹ کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اسی گھر میں رہیں گے اور ان کو جو ہے وہ ان کی موومنٹ جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اگر حکومت یہ سوچتی ہے کہ جنرل فیض حمید ایک ریٹائرڈ جنرل، اب بھی اس حکومت کی اس نے ناک میں دم کیا ہوا ہے، اس کو نہیں چلنے دیا جا رہا، تو ان کو ہاؤس اریسٹ وہ کیوں کرے گی؟ ان کو تو پھر جنرل امجد شعیب صاحب کی طرح جو ہے وہ گرفتار کر کے ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر ہوگی۔ تو ڈز اٹ میک سینس ٹو یو؟ اس طرح کی بے پرکیاں اڑائی جاتی ہیں صرف اور صرف ایک ریٹنگ کے لیے اور توجہ ادھر ادھر کرنے کے لیے۔ اس میں ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ابھی تک کوئی حقیقت نہیں ہے۔ بہرحال یہ خبر جو ارشد شریف صاحب کے حوالے سے یہ کنفرم ہے، دعا کریں انشاءاللہ ہمارے سامنے آئے وہ تمام قاتل اور وہ بے نقاب ہوں۔ لیکن ایک چیز کے اوپر میرا بڑا فرم بلیف ہے، وہ یہ ہے کہ ارشد شریف اپنے قاتلوں کو مر کے بھی خود ہمارے سامنے ضرور لائیں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔ 55